फासलों को तकल्लुफ है हम से अगर कि मेरा मान मेरे हुजूर ने, मेरा मान मेरे हुजूर, जान मेरे हुजूर ने, मेरी जान मेरे हुजूर, गिरी गिरी जान में मेरे आका, दो हाथ खड़े करके लहरा लहरा के, मेरी जान मेरे हुजूर ने, मेरी जान मेरे हुजूर ने, मेरी जान मेरे हुजूर ने, मेरी जान तेरी जान तेरी जान तेरी जान मेरे हुजूर ने, ओदे अंदर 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 इश्क दी लहर ने, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, इते सुभान अल्लाह आखोगे तो पूरी गल बनेगी, ओदे अंदर इश्क दी लहर ने, ओदी दो जहां विच खैर ने, ओदी दो जहां विच खाशेरे तारजी साहब, ओदी दो जहां विच खैर ने, ओदी दो जहां विच खैर ने, किदी जिदे नाल मेरे हुजूर ने, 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 तेरी जान मेरे हुजूर, तुसी सिर्फ इन्ना ही कहना है, मेरी जान मेरे हुजूर ने, मेरी जान मेरे हुजूर, ओदे अंदर अंदर इश्क दी लहर वे, साजिद भाई ओदे अंदर इश्क दी लहर वे, ओदी दो जहां विच खैर वे, ओदी दो जहां विच खैर वे, जीते नाल वे हुजूर वे, जीते नाल वे हुजूर, फिर वो कहंदा है, मेरी जान मेरे हुजूर ने, मेरी जान मेरे हुजूर ने, मेरी जान मेरे हुजूर, ओदे अंदर इश्क दी लहर वे, ओदी तो जहां विच तेरी जान मेरे हुजूर ने, आखिरी शेर को पहले सेकंड लास्ट शेर, हाँ कुरान विच रब आखिया, सुबह
سبحان اللہ قرآن وچ رب آکھیا جڑا آپ دے در آ گیا جڑا آپ دے در آ گیا پھر او دے ماپ جرم و قصور نے او دے ماپ جرم و قصور نے او دے ماپ جرم و قصور نے تے جنوں جرم قصور معاف ہو گئے قدمین شریف تو نکلے ہیں انج کر کے تے نکل کے این سامنے گنبد خضرا شریف دے آیا تے کی کہندا ہے میری جان میرے حضور نے میری جان میرے حضور نے جان میرے حضور نے ہاں آخری شعر سبحان اللہ یارو غیر دل وچ کوئی نہیں یارو غیر دل وچ کوئی نہیں ضیاء خوف حشر دا کوئی نہیں ایڈی کیڑی گل ہو گئی نور سلطان ضیاء خوف حشر دا کوئی نہیں کیوں نہیں کیونکہ میرے نال میرے حضور لگتے نہیں میرے نال میرے حضور نے میرے نال میرے حضور نے میرے نال میرے حضور قبر دے تینوں سوال میرے نال میرے حضور نے میرے نال قبر دے تینوں سوالوں دا جواب اے جواب میرے نال میرے حضور نے میرے نال میرے حضور نے میری جان آخری دفعہ کوئی ہاتھ لینا رہے دو ہاتھ لے کر کے میری جان میرے حضور نے میری جان میرے حضور